अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली नुसल्लिमा अला रसूलुल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, मैं फिर से आपको इल्म के बारे में इसरार खिलाफत व वारदात से तीसरा हिस्सा लेकर हाजिर हुई हूँ। जो इल्म की ज़रूरत क्या है, कितना पढ़ना चाहिए, कुरान और हदीस में इसके बारे में क्या लिखा हुआ है, उसी मामले से कुरान और हदीस की रोशनी में मेरे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम हदीसें आपके सामने पेश कर रही हूँ। गौर से समाअत फरमाएँ और हमारे चैनल सैयद ख़ादिर दरबार उर्दू इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये चैनल का मकसद ये है दीन की बातें कुरान और हदीस की रोशनी में आप तक पहुँचे। इंशाअल्लाह ताला मैं सारे वाक़ात एक एक करके आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगी। आइए मैं वाक़े की तरफ चलती हूँ। ये शेर है हज़रत सईद का। दिल बस्ता आवारा के हज अकबर अस्त, अज हज़ारों काबा एक दिल बेहतर अस्त। काबा तामीर खलील अतर अस्त, वो दिल गुजरेगा जलील अकबर अस्त। दिल को अपने कब्ज़े में ले लेकर यही हज अकबर है, हज़ार काबों से एक दिल बेहतर है। चुनाचे काबा हज़रत इब्राहिम का तामीर किया हुआ एक घर ही तो है, मगर दिल रब जल जलाल की गुजरगाह है। ऐ भाइयों और बहनों, ये है हमारा इस्लाम। अफसोस कि हम असरी उल्मी से महरूम होकर दुनिया के जुग्राफिया में सिमटते चले जा रहे हैं। बस दुनिया के नक्शों पर हमारे वजूद के चंद निशान रह गए हैं, और वो निशान ऐसी साइंस है, वो कौन सा ऐसा इल्म है जो कुरान में नहीं। हर इल्म दुनिया व कुरान में मौजूद है। बस थोड़ा सा हमारी कौम को तदबीर चाहिए। कुरान कौम की तारीखें बयान करता है। कुरान मुल्कों का जुग्राफिया बयान करता है। कुरान चांद सूरज सितारों के साथ इफलाक और स्पेस साइंस का बयान करता है। कुल रबत याबिस इला फी किताब मुबीन। हर शख्स वितर का जिक्र कुरान मस्जिद में मौजूद है। कुरान इल्म तिब यानी मेडिकल साइंस का बयान करता है। कुरान समंदर साइंस बयान करता है। कुरान ज़मीनी साइंस के साथ मौसमी फैसलों की साइंस बयान करता है। इरशाद पाक है, इन्नी फी खलक़ल मौत वल अर्ज़ी व इख्तिलाफ़िल लैली वन नहारी वल फुल्किल लती तजरी फिल बहरी बिमा युनफियुन नास वमा अंज़लल्लाहु मन समाई मिनल मा फहिया अर्ज़ी बादा मौतिहा बत फिहा मिन कुल्ली व अवत तसरीफ़ुर रिहा वल सहाबल मुक़रिबीन समा वलर्ज़ ला लक़ौमी याक़िलून। दर हकीकत ज़मीन आसमान के पैदा करने में और रात दिन के बदलने में, कश्तियाँ जो समंदर में आमद व रफ्त करते हैं ताकि लोग इससे नफ़ा हासिल करें। जो आसमान से बारिश बरसती है जिससे वीरान और बखैर ज़मीन सरसब्ज़ शादाब होती है, फिर हर किस्म के चौपा इसमें फैला देना, हवाओं का चलना और बादल का ज़मीन व आसमान में ताबे बनकर इसकी इताअत करना, इन तमाम चीज़ों में अक्ल वालों के लिए अलामत निशानियाँ हैं। कुरान लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक पर खामोश नहीं रहा, लब्बैक या अबदी का इल्म भी बयान करता है। यही वो फार्मूला है कि जिस पे जदीद साइंस का इन्हिसार है। हम बड़े इंकसारी और आजिज़ी के साथ पूछना चाहते हैं कि सिर्फ इल्म फ़िक़्ह, हदीस और तफसीर पढ़ाए जाने वाले मकतब का नाम आप हजरात ने दारुल उलूम या यूनिवर्सिटी क्यों रख लिया? ये जानने की कोशिश क्यों नहीं की कि यूनिवर्सिटी में कितने मज़ामीन या कितने साइंस उल्म पढ़े जाते हैं? आप उलमाए हजरात ने ये सोचने की जहमत क्यों गवारा न की कि कुरान कितने इल्मों का ज़ख़ीरा है,
ذکر کرتا ہے، یا قرآن میں کتنے دینی علم ہیں اور کتنے دنیاوی علم ہیں جن کے اصول سے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، یعنی اے اللہ ہمیں دنیا کی بہتری عطا فرما، آخرت کی بہتری عطا فرما کا تقاضا پورا ہوتا جا رہا ہے۔ ان احکام پر عمل کرنے کی کوشش آخر کیوں نہیں کی گئی اور آج تک کیوں نہیں کی جا رہی ہے؟ اگر کی گئی ہوتی تو کیا ہمیں سعادت دارین نصیب نہ ہوتی؟ کاش کے مدرسوں میں کچھ تو دینی تعلیم پر توجہ دی جاتی ہے۔ اے اللہ کے بندو، اگر آپ دارالعلوم اور عربی کالج یا عربی یونیورسٹی چلا رہے ہیں تو آپ نے وہ تمام علمی کی تعلیم کیوں نہیں دی یا دیتے جو قرآن میں مرخوم ہیں؟ یہی ہمارے سب سے بڑی اور فاش غلطی ہے کہ اپنے تھوڑے سے مفاد کے لیے، خواہ وہ ثواب اور جنت ہی کیوں نہ ہو، ہم نے دنیا کو بہترین بنانے سے پہلے جنت میں مکان تعمیر کروا لینے کی کوشش کر ڈالی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ دنیا بگڑ جائے اور دین سنور جائے؟ ممکن نہیں۔ اس باغ میں کوشش ہو بار آوار تیری فرسودہ ہے فندہ تر زرق ہے مرغ تیز پر۔ اس دور میں تعلیم ہے امراض ملت کی دوا ہے، خون فاسد کے لیے تعلیم مثل نستر۔ جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے خوش گندم کو جلا دو۔ علامہ اقبال کا یہ شعر بڑا غور سے آپ کو سننے کی ضرورت ہے۔ اس کا معنی ہے، اے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، ہم نے وفاء الآخرت حسنتوں یعنی آخرت کی بہتری عطا فرمائی کے نام پر دنیا کو غیر کے حوالے کر کے ہم نے کیا تو کیا کیا۔ 1857 سے پہلے مٹھی بھر سیاہ حضرات کو چھوڑ کر ہم ہندوستانی صرف اہل سنت الجماعت والے سنی تھے، مگر ان 150 سالوں میں وہ جو ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، یعنی اللہ ہمیں دنیا کی بہتری عطا فرما اور آخرت کی بہتری عطا فرما کی دعا کو کرنے والے 1250 سال پرانی سنت الجماعت کو توڑ پھوڑ کر اپنی من پسند جماعتیں بنوا لیے کہ کیا کبھی ہم نے غور کیا کہ ہمیں 150 سال میں آخر کیا ہاتھ آیا سوائے نفاق، منافقت، دشمنی، دوریاں، جہالت کے کچھ نہیں۔ اے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، کیا آپ حضرات نے غور کیا کہ جماعتوں کے نام پر، کانفرنسوں کے نام پر، جلسے جلوس کے نام پر، ایک دوسرے کے حق اور باطل پر ہونے کے نام پر، منافق مناظرات جات کے نام پر 150 سالوں سے مسلمان کے گھڑے پسینے کی کمائی کو کسی بے دردی سے لٹایا جا رہا ہے۔ اربوں خربوں اور روپے 150 سال سے غیر دور اندیش حضرات نے برباد کر دیا، جو ہم مسلمانوں کو ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ یعنی اے اللہ ہمیں دنیا کی بہتری عطا فرما کے کام آ کر ہمیں ایک بہترین دنیا عطا کر سکتا تھا، اور آج بھی وہی ہو رہا ہے، جبکہ امریکہ جیسے فاسد طاقتوں نے مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ پر حملہ کرنے کی ننگی دھمکی دے رہے ہیں، اور ہم ہیں کہ خواب غفلت میں مدہوش۔ نہ سمجھو کہ تم مٹ جاؤ گے اے ہندو مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ اے اسلامی بھائیوں، حکومت ہند نے حالیہ رپورٹ میں کہا ہے کہ ہندوستان میں رجسٹر شدہ 50,000 چھوٹے اور بڑے اسلامی مدرسوں میں غیر رجسٹر شدہ بھی 50,000 سمجھ لیے کل 1 لاکھ مدرسے ہندوستان میں علم دین کی اشاعت میں کوششاں ہیں۔ یہ سروے جن کا دینے والا ہے۔ اے بھائیوں، ذرا غور کرو، مدرسہ ہوں یا دارالعلوم جن کی تعداد صرف ہندوستان میں اگر 1 لاکھ ہو تو ذرا سالانہ اخراجات کا اندازہ بھی لگا لو۔ اگر ایک مدرسے کا سالانہ خرچ صرف 1 لاکھ روپے بھی لگا دے تو 1 لاکھ مدرسے کا کل سالانہ خرچ کتنا؟ 10 ارب روپے آتا ہے، جبکہ چھوٹے بڑے مدارس اس اخراجات سالانہ 5 لاکھ سے 1 کروڑ روپے تک بھی آ سکتے ہیں۔ افسوس، مسلمانوں کی کمائی کو ثواب و جنت کی تمنا میں برباد کرنا کہاں کی دانشمندی ہے؟ کیا ہمارے مدارس میں صرف دینیات کا ایک
परेड रखते हुए असरी तालीम नहीं दी जाती थी? क्या मदारिस ज़रा सी तब्दीली के साथ आज के कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं बन सकते थे? क्या हमारे मुसलमान तालिब इल्म एक पर परेड दुनिया के साथ डॉक्टर, इंजीनियर, वकील और मुंसिफ या साइंसदान बनना, रब्बना आतिना फी दुनिया हसनतों के काम नहीं आ सकता था? अगर ज़रूर आ सकता तो गौर करो कि कल का तालिब इल्म 15 साल की तालीमें मुकम्मल करते क्या दुनिया की एक परेड के साथ मुकम्मल आलिम दीन नहीं बन सकता था? यकीनन बन सकता था। यह आलिम दीन भी होता, डॉक्टर भी होता, आलिम दीन भी होता, इंजीनियर भी होता, या आलिम दीन भी होता, साइंसदान भी होता, ये दीन परस्त भी होता और वतन का शहदा भी होता। ये दीन के लिए भी काम करता, वतन के लिए भी काम करता। मगर अब चुनाचे मदरसा दारुल के तालिब इल्म सिर्फ इल्म दीन, कुरान, हदीस, तफसीर और फ़िक़ा, उसूल हदीस, मुंतख व फ़लसफ़ा अरबी, फ़ारसी और उर्दू ज़बान में पढ़ भी लेता है। तो इस तरह तालीम फ़ी ज़माना कारीगरा सोमन साबित नहीं हो सकता। इसलिए कि अवामुन्नास अरबी फ़ारसी पढ़ते हैं ना समझते हैं। उनके सामने फ़ारसी और अरबी के फसी बलगा अल्फाज का इस्तेमाल करना हवाओं में महल तामीर करने के मुतरफ हो रही है। बात उर्दू की तो अवाम का ख्याल और तबका इसको पढ़ता और समझता है, गोया अदम के दर्जे में ही हैं। आलिम, मुफक्किर, मुदब्बिर, मुदर्रिस, मुकर्रिर, खतीब, वाज के पेश नज़र सिर्फ एक ही कौम की जिम्मेदारी नहीं रहती, हर तरह के लोगों की आमद और रफ्त रहती है। ये बात ज़ाहिरी हर कोई फसीउल बलगा उर्दू वरना बोल सकता है ना समझ सकता है। इस बिना पर फ़िक़ा और तहफ़ीम, तकलीम व कलाम, ख़त व किताबात, मारिफत व शनाख्त के लिए लाजमी है कि आप हर इस ज़बान को सीखें और अपनाएं जिसका रिवाज आम है। आम तर ये रहा मामला सिर्फ बहम, जान पहचान और मुलाकात का, मगर तबलीग इस्लाम के लिए अपने दीन और ईमान की हक़ानियत के सबूत के लिए इल्म दीन के अलावा इल्म दुनिया का सीखना लाजमी करार पाता है, वरना आप अपना मदा और मदा के रूबरू पेश करने से खासिर रह जाएंगे, जिसकी वजह से खुद की दीन की रुसवाई होगी। इसलिए अक्सर हमारे दीनी ज़िम्मेदार हजरत जब किसी मसले पर बहस मुबासा, इत्तबा, हक़ और बातिल के लिए दीन और दुनिया दानिशमंदों के सामने कलाम करते हैं तो थोड़ी ही देर में पशोपाश हो जाते हैं, क्योंकि इनका मुकदमा तो मजबूत होता है मगर साबित करने वाले बहुत कमज़ोर होते हैं। मैं इंशाअल्लाह ताला, इंसाफ पसंद भाइयों और बहनों, ज़रा गौर करो तो दौर हाजिरी के एतबार से किस कदर आशना, काश तो दोनों इल्म से आरास्ता और पैरस्ता होता तो भींगे की तरह एक को, दो को, चार ना देखता। एक आंखों से दुनिया को नज़रअंदाज करके सिर्फ दीन को ही देखना कहाँ की अक्लमंदी है, तो एक आंख से कब तक क्या देखेगा वो? अब तो दोनों आंखें खोल भी दे और कौम की हालत हाजिरी को मुशाहिदा कर। कौम की हालत ज़रा पर आंखें अश्कबार कर। ए तालिब इल्म, दुनिया और इल्म माशरा इतना ही ज़रूरी है कि जितना कि इल्म दीन अपने आँखों से गफलत, हिजाबात दूर करे। हक बैन, हक शनाख्त, हक परस्त, हक पसंद बिन कर नफ्स के खिलाफ मुजाहिदाना किरदार अदा करता, ताकि अल्लाह तुझे सादात दारैन नसीब करे। और अगर तू सादात दारैन से महरूम रहा तो खिस्र दुनिया और आखिरत के मुताबिक वही अंजाम होगा जिसका आज तक हमारे नस्लें भुगत रहे हैं। हम अपने वतन ही में बेवतन हुए जा रहे हैं। दुश्मन इस्लाम के खुले आम हमारा मुंह चिढ़ा कर कह रहे हैं कि अगर तुमको तुम्हारा दीन इतना ही प्यारा है तो इस दीन को वहीं ले जाओ जहां से आया है और हमारा देश छोड़ दो। पासपोर्ट ताकत यानी फास्ट ताकतें गरीब व नादार मुसलमान को धमकियां दे रहे हैं। तुम्हारे दीन का ठोकर
کہیں اور لے جاؤ، ہمارے زمین چھوڑ دو۔ استغفراللہ، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کچھ تو سمجھنے کی کوشش کریں۔ بخدا ہم مدرسے کے مخاطب نہیں، اگر آپ بھی نہیں سمجھو گے تو زمانہ خود ہمارے لیے ہسٹری بن جائے گا۔ جو کام صرف ایک پیڑ کے داخل کرنے کے ساتھ 15 سالوں میں ہو سکتا ہے، اس لیے 10 سال کا مکمل وقت کیوں برباد کیا جا رہا ہے؟ اے طالب اللہ، ضمن و بحث طول ہو گئی، معذرت کے ساتھ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ ایسے حالات میں ایک کامل پیر و مرید کو دین دنیا عطا کرتا ہے تاکہ مسلمانہ جہنم سے محفوظ ہو جائے۔ بس ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ کے علم عطا کر کے انسان کو خلافت کا وارث بنا کر کامیاب عطا کرتا ہے۔ یعنی اس لیے خلافت بھی اچھے انسان کو دیا جائے جو سمجھدار ہو اور دین کی خدمت کرتا ہو، جو یعنی کیا بولتے ہیں جعلی پیر یا جعلی انسان کو جو اپنی واہوائی کے لیے دنیا کما رہا ہے، ایسے انسان کو خلافت نہیں دینا چاہیے اور دین سیکھنا چاہیے۔ یعنی دین کے لیے ضروری کیا ہے؟ دنیا کا علم بھی ضروری ہے، آخرت کا علم بھی ضروری ہے۔ مدرسوں کے بجائے ہم کالجز، یونیورسٹیاں عربی کی تعلیم کے ساتھ، ماڈل ایجوکیشن کے ساتھ کھولنے کی کوشش کریں۔ میں یہی بات کہتے ہوئے قرآن اور حدیث کی روشنی میں آج کے اس بیان کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کل آگے کا واقعہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اور کچھ بھی غلطی ہوئی تو معاف کرتے ہوئے میں آپ سب سے گزارش کرتی ہوں کہ ہمارے چینل سے سارے لوگ جڑ جائیے تاکہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں سچی بات آپ تک پہنچ سکے۔ کیا بات ہوتی ہے، ہم مدرسے کھولنے کے بجائے بڑے بڑے یونیورسٹیاں کھول لیں، بڑے بڑے کالجز کھول لیں، یعنی کیا بولتے ہیں ان کالجوں میں عربی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم بھی دیتے رہیں تو ضرور ہر زبان کو سیکھنا ضروری ہے، ہر زبان میں ہم تقریر کرنا ضروری ہے۔ یہ کہتے ہوئے میری اپنی اس تقریر کو، اس بیان کو یہیں پہ ختم کرتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔